अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदिना व नबीना अबुल कासिम मुहम्मद। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तआला व तबारक फ़ी किताबिहिल मुबीन व हुवा अस्दक़ुस सादिक़ीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अलैना लल हुदा व इन्ना लल आखिरति वलूला। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैंने कुरान मजीद की जिस आयत की तिलावत आप हजरात के सामने की है, उसका तर्जुमा है कि मालिक कायनात का इरशाद कि बेशक हिदायत की जिम्मेदारी हमारे ऊपर है और दुनिया और आखिरत का इख्तियार हमारे हाथों में है। परवरदिगार आलम ने हिदायत का इंतजाम हर दौर में अपने हाथ में रखा है। हिदायत के लिए दो अहम शर्तें करार दी, एक इल्म और एक किरदार। इल्म न होगा तो दीन की तबलीग न होगी और किरदार न होगा तो दीन असली हालत में महफूज न रह सकेगा। हिदायत की ये शराइत शुरू से है, हर दौर में रहेगी, आज भी है, मुस्तकबिल में भी होगी, यहाँ तक कि कयामत तक ये शराइत जरूरी है। इस इल्म किरदार का असर था कि पैगंबर इस्लाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 40 साल की खामोश जिंदगी में दुश्मनों से सदाकत व अमानत का इकरार ले लिया था। पैगंबर ने मुसलसल अपने आमाल व किरदार का मजाहिरा किया ताकि दुनिया देख ले कि दीन खुदा का रहबर कितना बुलंद किरदार होता है, अजीमुल मर्तबत होता है और कितना सादिकुल कौल होता है। कहा जाता है, और ये कहावत भी हमारे बुजुर्गों की है, कि कोई भी इंसान उसको अपना दोस्त ना समझे कि जो उसकी कमियों से आगाह ना करे। तो इसलिए ये है भी और सदाकत पर मबनी है कि हक से आशना कराओ, मसलहत का रुख इख्तियार ना करो, सच बोलो, हक बोलो, भले ही चाहे वो तुमसे अपना राब्ता खत्म कर ले, लेकिन किनारा कशी इख्तियार कर ले, लेकिन सदाकत पर रहो, सच बोलो। हालांकि पैगंबर को माजल्ला मजनू कहा गया, साहिर कहा गया, काहिन कहा गया, लेकिन झूठा ना कहा। पैगंबर इस्लाम मुतमईन थे कि हर इल्जाम वक्त के साथ धुल जाएगा, लेकिन अगर झूठ का इल्जाम लग गया तो उसकी सफाई मुश्किल हो जाएगी। हकीकत यह है कि सच्चा वो नहीं है कि जिसे चाहने वाले सादिक कहें, जिसे चाहने वाले सिद्दीक कहें, बल्कि सच्चा वो है कि जिसे जान के दुश्मन और खून के प्यासे सच्चा कहें। यही हकीकत दौरे बनी अब्बास में भी फिर दोहराई गई कि कल दादा को खून के प्यासे कुफार सादिक व अमीन कह रहे थे और पोते को जान के दुश्मन मुसलमान जाफर सादिक कह रहे हैं। और कुदरत आवाज दे रही है कि मेरा नुमाइंदा हर दौर में सादिक होता है, उसका कौल सच्चा है, उसका अमल सच्चा है, उसका किरदार सच्चा है, उसका दीन सच्चा है, उसका ईमान सच्चा है, उसका खुदा सच्चा है, उसका कुरान सच्चा है। नाज़रीन इकराम, सदाकत की तारीख बड़ी हसीन है। अजब इत्तेफाक है कि तारीख नबूवत में सदाकत में पहले आखिरी नबी को अता की गई
اور تاریخ امامت میں صداقت کی سند درمیانی امام کو ملی۔ قدرت نے آخری نبی کو صداقت کا اقرار آخری نبی سے اس لیے لیا کہ وہ گزشتہ نبوتوں کے بارے میں بیان دے تو وہ بھی صحیح ہو، اور جب آئندہ وراثت کے بارے میں بیان دے تو وہ بھی صحیح ہے۔ امامت میں درمیانی امام کو صداقت کا اقرار لیا تاکہ آغاز بھی مستند ہو جائے اور انجام بھی مستند ہو جائے۔ ناظرین اکرام، خدا جانے 17 ربیع الاول کی وہ تاریخ کتنی حسین اور خوش قسمت تاریخ تھی کہ ہر صداقت اسی تاریخ کے حصے میں آئی۔ صبح و شام علم کا چرچا، ہر آنگن میں شریعت، اور اس ڈبڑی پر بڑے بڑے امام سربسجود نظر آتے ہیں۔ تاریخ اسلام گواہ ہے کہ آج جتنے بڑے سے بڑے امام کہے جاتے ہیں سب اسی ڈبڑی کے فقیر تھے اور انہی امام جعفر صادق علیہ السلام کے شاگرد تھے۔ یہاں تک کہ امام ابو حنیفہ کا اعلان تھا کہ اگر 2 سال امام جعفر صادق علیہ السلام کی شاگردی نہ کرتا تو ہلاک ہو گیا ہوتا۔ یہاں میں تو یہی کہنا چاہوں گی کہ آل محمد کے لیے فخر کی بات ہے کہ ان کے در کے فقیر کبھی بادشاہ بنتے ہیں اور کبھی امام بنتے ہیں۔ کوئی ایسا بھی امیر تو ہو کہ جو اپنے فقیروں کو ایسا غنی بنا دے۔ میری کیا مجال کہ میں امام جعفر صادق علیہ السلام کی شخصیت کے علم و کمال پر روشنی ڈال سکوں۔ آپ کے مدرسہ فکر و نظر میں 4000 شاگرد درس لیتے تھے۔ اگر اس وقت کے حالات کا جائزہ لیا جائے تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ دنیا علم میں بالکل سناٹا تھا اور صادق آل محمد کے علاوہ کسی کی آواز سنائی نہ دیتی تھی۔ بہت سے رموز زمین و آسمان کے ایسے ہیں کہ جن کی گتھیاں اور راز امامت کا یہ چاند سلجھا گیا اور بتا گیا، جس کا انکشاف آج کی ریسرچ کر رہی ہے۔ ناظرین اکرام، یہ ہے میرے امام جناب جعفر صادق علیہ السلام۔ ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم۔